इस विंडो से देखें कि साइडों पे मुकम्मल तौर पे तबाही है। अगर आप वो सामने दिखाएं, हर चीज़ गिर चुकी है, हर चीज़ तबाह हो चुकी है, हर घर गिर चुका है। चारों इस मस्जिद के चारों इतराफ में जो कुछ है वो गिर चुका है, लेकिन ये जो मस्जिद है ये बिल्कुल महफूज है। अल्लाह का घर, अल्लाह का शान है और अल्लाह का घर है। अल्लाह इसका हिफाजत खुद करे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह पाक द हर खपल द नखिया द खपल कोर और द खपल इंसान उर्दू में बोलिएगा। अल्लाह पाक अपने बंदे और अपने मस्जिद और अपने घरों का खुद ब खुद हिफाजत कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मैं आपको अल्लाह की कुदरत दिखाता हूँ और मैं आपको एक मंज़र दिखाता हूँ जो इस टाइम बिशोनई में है। जो सूरत हाल बिशोनई में है, पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ और आपने 2 दिन में देख ली होगी जिस तरह यहाँ घर तबाह हो गए, घर जो मलिया मेट हो गए, पानी के साथ बह गए। और इस टाइम मैं ज़रा बिशोनई थोड़ा सा ऊपर आया हूँ और मैं आपको यहाँ का पहले मैं मंज़र दिखाता हूँ। आप ये पीछे देखें, ये जो घर है मुकम्मल तौर पे ज़रा मैं आगे जाके दिखाता हूँ, दिखाएं, उसे जूम करके दिखाएं। ये जो घर है तबाह हो चुका है, बड़े बड़े ये पत्थर आते हैं। और फिर जो घरों का सामान है इस तरफ दिखाएं, ये घरों का सामान है, यहाँ घरों का सामान है। इसी तरह ये इस तरफ वाले घर भी दिखाएं, ये भी जो है मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुके हैं। और ये तबाही सिर्फ यहाँ तक नहीं है, यहाँ से कई किलोमीटर आगे तक जाएं तो इसी तरह जो है वो तबाही मची हुई है। लेकिन अल्लाह की कुदरत मैं आपको दिखाता हूँ। और अगर आप उस तरफ देखें, उस तरफ भी आप देख सकते हैं, तमाम के तमाम जो घर हैं वो मुकम्मल तौर पे जो है वो तबाह हो चुके हैं। तमाम के तमाम जो घर हैं वो गिर चुके हैं, लोगों की डेथ हो चुकी है। लेकिन एक मंजर है ये मस्जिद का, इस तरफ वाला घर भी मुकम्मल तौर पे तबाह है और इस तरफ वाला घर भी। अगर आप देखें तो ये जो मस्जिद है ये फ़िलहाल यहाँ जो है नमाज भी अदा की जा रही है और मस्जिद बिल्कुल महफूज है। मैं आपको मस्जिद का पहले ज़रा मंजर दिखा दूं, मस्जिद की सूरत हाल दिखा दूं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं। मैं आपको मस्जिद की सूरत हाल दिखा दूं कि मस्जिद की सूरत हाल क्या है। और अल्लाह ताला की कुदरत है कि तमाम तर चीज़ें, इर्द गिर्द की तमाम चीज़ें जो हैं वो तबाह हो चुकी हैं, लेकिन जो मस्जिद है, अल्लाह का घर है, वो महफूज है और अभी भी यहाँ जो नमाज है वो अदा की जा रही है। ये अगर आप देखें, ये सूरत हाल है जी मस्जिद की। अब मैं ज़रा आपको मस्जिद के अंदर जाके दिखाता हूँ, चलते जाए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, आप चलते जाए मेरे साथ। ये मस्जिद का दरवाज़ा है, आप देखें यहाँ लोगों के सामान जो हैं वो बिखरे हुए हैं। जूता उतार दें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अब यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ। ये अगर आप देखें, मस्जिद जो है वो बिल्कुल महफूज है और ना मस्जिद में मट्टी आई, ना कोई पत्थर आया और ना ही मस्जिद को कोई नुकसान पहुँचा। मैं अब आपको यहाँ से विंडो से मंजर दिखाता हूँ। ये मस्जिद है और आप अगर ये विंडो है, यहाँ से मंजर देखें, नीचे का ये मंजर देखें। जो चारों साइड हैं, चारों साइडों पे जो है वो तबाही हो चुकी है, चारों साइडें मिट चुकी हैं। और यहाँ भी एक घर बना हुआ था जो गिर चुका, मुकम्मल तबाह हो गया। सामने वाला, इवन के इसके पीछे वाला जो ये मस्जिद है, और अगर आप मस्जिद के पीछे वाला घर देखें वो भी मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया, गिर गया। लेकिन ये मस्जिद, हाँ जी, क्या कह रहे हैं जी? ये अल्लाह ताला का घर है, ये बच गया और बाकी सब कुछ तबाह हो गया। वो कह रहे हैं कि मेरे घर, मेरे जानवर सब कुछ तबाह हो गए हैं। और मैं अभी जब यहाँ मस्जिद पहुँचा तो यहाँ ये अल्लाह ताला का कुरान पाक, यहाँ अल्लाह ताला की किताब जो है उसको पढ़ रहे थे। और ये इन लोगों का ईमान है कि सब कुछ तबाह हो गया, सब कुछ मिट गया, कुछ बाकी नहीं रहा। लेकिन ये मस्जिद में पहुँचते हैं, नमाज अदा करते हैं। और मैंने आपको दिखाया, मैं आपको यहाँ एक दफ़ा फिर आप इस विंडो से देखें कि साइडों पे मुकम्मल तौर पे तबाही है। अगर आप वो सामने दिखाएं, हर चीज़ गिर चुकी है, हर चीज़ तबाह हो चुकी है, हर घर गिर चुका है।
چاروں اس مسجد کے چاروں اطراف میں جو کچھ ہے وہ گر چکا ہے، لیکن یہ جو مسجد ہے یہ بالکل محفوظ ہے۔ یہ جو مسجد ہے اللہ کا جو گھر ہے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ ایون کہ یہ دیکھیں کوئی اگر ہم کہیں کہ پینٹ کو یا ویسے کچھ بھی کوئی چیز خراب ہوئی ہو، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سو یہ اس ٹائم ایک قدرت تھی جو آپ کو دکھانا تھی۔ اور ابھی میں آپ کو نیچے جا کے جو اس مسجد کے امام صاحب ہیں ان سے بات کرتا ہوں، ان سے جا کے میں پوچھتا ہوں اس مسجد کے حوالے سے اور باقی جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے۔ آئیے چلتے ہیں، نیچے چلتے ہیں اور نیچے جا کے میں جو صورتحال ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ جب اپنا گھر بچاتا ہے یا اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کو بچاتا ہے تو دنیا کی کوئی جو چیز ہے اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ کل میں نے دیکھا کہ ایک ایسا انسان تھا جو نہ بول سکتا تھا نہ سن سکتا تھا، جب اسلام آیا وہ پانی کے ساتھ بہہ گیا، لیکن ایک درخت کے ساتھ اس نے درخت کو پکڑا، اس کے ساتھ اٹک گیا اور پھر اس کی ٹانگوں کو تھوڑا سا نقصان پہنچا لیکن اس کی جان جو ہے وہ بچ گئی، اور باقی اس کے جو گھر والے تھے 8 لوگ ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ سو یہاں پہنچا ہوں اور یہ صورتحال آپ کو دکھا رہا ہوں، جو صورتحال ہے یہاں کی، اس مسجد کی، اس آبادی کی، اس گاؤں کی، اس بنیر کی، یہ تمام صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ بڑے بڑے پتھر تھے، اتنے بڑے پتھر تھے جو سیلاب کے ساتھ بہہ کر آتے ہیں، جو سیلاب کے ساتھ یہاں پہنچتے ہیں، یہاں جو ہے وہ چیزیں تباہ ہو جاتی ہیں، نقصان پہنچتا ہے، لوگوں کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں، جنہوں نے یہ مسجد بنائی وہ یہاں پر ہی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ یہ صاحب ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر سب کچھ تباہ ہو گیا، کچھ باقی نہیں رہا۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو گھر ہے یہ والا، یہ مسجد کے اس طرف ہے، وہ جو گھر ہے وہ مسجد کے اس طرف ہے، وہ بھی تباہ ہو گیا، یہ بھی تباہ ہو گیا۔ دکھائیں جی۔ ادھر ایک دکان بھی تھا، ہاں، اور ادھر ایک دکان بھی تھا، یہ بھی تباہ ہو گیا، لیکن یہ اللہ کا گھر۔ اللہ کا شان ہے اور اللہ کا گھر ہے، اللہ اس کا حفاظت خود کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ اللہ پاک د ہر خپل د نخیه د خپل کور او د خپل انسان اردو میں بولی گا۔ اللہ پاک اپنے بندے اور اپنے مسجد اور اپنے گھروں کا خود بخود حفاظت کر رہے ہیں۔ الحمدللہ۔ اور ان کو دیکھو تو یہ ایک ناشنا منظر ہے، ناشنا منظر ہے۔ اوپر سے آیا، اس کو خراب کر دیا، پھر اس سے طرح آیا، اس کے بالکل جخت آیا اور اس کو خراب کر دیا، اس کو خراب کر دیا، اور مسجد کو بالکل ایسے ٹکرا نہیں دیا ہے۔ بالکل، مسجد کو میں نے دکھایا جا کے کہ مسجد کے پینٹ کو نقصان نہیں پہنچا، مسجد کو قطرہ برابر نقصان نہیں پہنچا۔ یہ ایک دکان تھی جو مکمل طور پہ تباہ ہو گئی، یہ گھر تھا جو تباہ ہو گیا، اس سے یہ ڈیرا تھا، اس سے پیچھے والا ایک گھر تھا جو مکمل طور پہ تباہ ہو گیا، لیکن مسجد اسی طرح محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، بالکل اللہ تعالیٰ کی شان ہے۔ اللہ اپنے ان تمام لوگوں کے لیے بھی آسانیاں فرمائے، جن لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اور جو ابھی تک مسنگ ہے ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا کرے۔ سو یہ صورتحال ہے، یہ منظر دیکھ کے، اور یہ ایک انسان سوچ سکتا ہے کہ ایسا بھی ممکن ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ بس یہ اللہ تعالیٰ کا قدرت تھا، اور انسان کا کام بھی نہیں تھا، اور کسی کا کام نہیں تھا۔ اگر انسان کے ساتھ دشمنی ہوگا مثال کے طور پر تو انسان سے بدلہ لے گا، اور اللہ کے کام میں کسی کو اجازت بھی نہیں ہے، کر سکتے بھی نہیں ہے۔ اگر سب دنیا مل جائے ایک دوسرے کے ساتھ، اللہ کے کام کو تھوڑا سا نقصان نہیں پہنچے گا، اور اللہ کسی کو خراب کرے گا، اور کسی کو جہنم دے گا، اور کسی کو جنت دے گا۔ اور انشاءاللہ ہمارے بندے جو اللہ اس کو شہادت دے گا۔ آمین آمین، اللہ نے جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ یہاں ریسکیو آپریشن بھی جاری ہے، یہاں لوگ اپنے پیاروں کو بھی تلاش کر رہے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ لوگوں کے لیے مدد لے کر بھی پہنچ رہے ہیں۔ باقی جو صورتحال ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔